अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की जानिब से मैं हूं शाह हुसैन बंगज। इस ट्यूटोरियल में मैं बताने वाला हूं कि अगर आपने कोडिंग सीखना है तो कौन से ऐसा साइट्स है कि आपने उससे प्रोग्रामिंग सीखना है। तो इसका मैं तफसील से बात करूंगा और इसको प्रैक्टिकल शो करूंगा कि आपने कौन कौन सी साइट्स पर विज़िट करना है। ऐसा तो साइट्स बहुत ज़्यादा है गूगल में, लेकिन कुछ साइट जो है प्रोग्रामिंग के हवाले से बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। तो उन जितना साइट्स हैं उनके बारे में बताऊंगा और उसको विज़िट करेंगे कि वो कौन सी प्रोग्रामिंग की जो है सॉल्यूशन निकालती है और कौन सी ट्यूटोरियल्स बनाती है। तो चलो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। स्टार्ट होने से पहले अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारा चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि जितना भी अपडेटेड न्यूज़ हम अपलोड करते हैं तो आप इसे काफ़ी फ़ायदा ले सकते हो। और इसमें अगर साथ विज़िट करना चाहते हो ऑनलाइन शॉप टीच, ये मेरा वेबसाइट है। इस वेबसाइट में मैं डेली बेसिस आर्टिकल्स लिखता हूँ टेक्नोलॉजीज़ के बारे में, तो आप इससे भी काफ़ी फ़ायदा ले सकते हो। तो चलो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। आज जो है कुछ साइट ऐसा है जो प्रोग्रामिंग के हवाले से बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। उसका नाम मैं लिखूँगा और उसको विज़िट करेंगे कि ये जितना भी साइट्स है वो कौन सी लैंग्वेज को ज़्यादा प्रोवाइड करता है। तो चलो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। फर्स्ट जो है वो है कोडिंग एकेडमी, यानी एकेडमी कोड एकेडमी जो है इसमें भी मुख्तलिफ यानी कोर्सेज है, आप देख सकते हो। इसकी ये जो है 2011 में न्यूयॉर्क सिटी यानी बनाया था, इसका फाउंडर है और इसने जितने भी कोर्सेज प्रोवाइड करता है ये एक ऑनलाइन एकेडमी है। तो आप इससे भी जो है काफ़ी अर्निंग यानी काफ़ी लर्निंग कर सकते हो। आप देखो तो इसकी मुख्तलिफ आपने इसमें अकाउंट बनाना है, बहुत सिंपल है। यूज़र नेम, ईमेल एड्रेस और चूज़ पासवर्ड, और इसकी जो सिक्योरिटी के लिए ये यूज़ होता है ना, तो आपने इस पर क्रिएट पर क्लिक करना है। क्लिक के बाद अगर आपका जीमेल अकाउंट है या फेसबुक, आप उसके साथ भी कनेक्ट कर सकती हो। ये है इसकी मुख्तलिफ टीचर्स वगैरह जितने भी हैं। और इसमें बहुत ज़्यादा कोर्सेज है, जिस तरह लिखा है वेब डेवलपमेंट, प्रोग्रामिंग और डिज़ाइन वगैरह, जावा, एचटीएमएल, सीएसएस, जावास्क्रिप्ट। तो ये सब जो है ये भी एक साइट है और बहुत यूज़फुल है और बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। तो आप देख सकते हो कि इसमें मुख्तलिफ इसकी पेजेस है। तो दूसरा मैं ये बताऊंगा यूडीमी है। यूडीमी जो है हर कोई जानता है इसके बारे में कि यूडीमी एक ऑनलाइन साइट है और जो लोगों को मुख्तलिफ कोर्सेज प्रोवाइड करता है। लेकिन इसमें कुछ कोर्सेज ऐसा है कि वो आपको फ्री में मिल जाता है, लेकिन अगर आपने कोई एडवांस कोर्स सीखना है तो आप यूडीमी से यानी पेड कर सकते हो। लेकिन इसकी कुछ कोर्सेज जो है वो पेड है, तो आपने उससे यानी बाय करोगे। तो अभी आप देखो तो इसमें जितना भी टेक्नोलॉजी इसके रिलेटेड, अभी देखो वेब डेवलपमेंट, बिजनेस, आईटी और इस तरह डिज़ाइन, मार्केटिंग, ये सब जो है कोर्सेज पेड है। तो अभी आप देख सकते हो कि ऑटोमेटेड गूगल एडवर्ड्स कोर्स इन 2000, यानी इसका प्राइस जो है वो $200 है। और इस तरह जो है सब आप देख सकते हो कि इसमें मुख्तलिफ प्राइसेस है। अगर आप ख़ुद एक डेवलपर हो, अगर आपने ख़ुद कोर्सेज तो आप भी कोर्सेज को सेल कर सकते हो। तो इससे भी लोग बहुत ज़्यादा पैसा कमाता है। तो ये भी आपको फ्री कोर्सेज भी प्रोवाइड करता है। आपने इधर चेक करो फ्री कोर्सेज। तो फ्री कोर्सेज आपने क्या करना है, इसको भी देख सकते हो। तो इससे भी आप काफ़ी फ़ायदा ले सकते हो। तो ये थोड़ा साइड जो है हेवी है। अभी आप देखो ये फ्री में आपको मिल जाता है। बिकम एंड्रॉयड डेवलपर, यानी डेवलपर एंड्रॉयड की एक तकरीबन इसका यानी 121 इसका लेक्चर है और 12.5 इस हावर है। तो आप इसको देखो ये फ्री है, ये भी फ्री है। तो आपने अगर सीखना है तो इससे भी आप काफ़ी हेल्प ले सकते हो। तीसरा साइड में ये बताऊंगा कि आपने गिटहब, अगर आपने पहले नहीं सुना है, गिटहब जो है एक सर्वर है, ऑनलाइन सर्वर है जो बनाया था। लोग इसमें अपना सोर्स कोड को अपलोड करता है और आप इससे भी कोई भी प्रोजेक्ट या कोई भी सोर्स कोड आप इससे डाउनलोड कर सकते हो।
لیکن لیٹ سپوز میں ادھر سرچ کروں گا، اگر آپ کا اکاؤنٹ نہیں تو پہلے آپ نے اکاؤنٹ بنانا ہے۔ میں سرچ کرتا ہوں اینڈرائڈ ایپس، تو میں نے جب اس کو سرچ کیا تھا تو اس میں بھی یہ دیکھو یہ جتنے بھی رزلٹ آ گیا، یہ لوگوں کی مختلف رزلٹ سے، تو آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو جو بھی پروجیکٹ آپ کا ہے۔ تو یہ جاوا کا پروجیکٹ ہے، اور اس طرح یہ روبی ہے، اور یہ آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کون سا پروجیکٹ کو جو ہے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ اس سے بھی آپ کافی یعنی ہیلپ لے سکتے ہو، اور اس طرح اس کا جتنا بھی سورس کوڈ ہے لوگ اس پر اپلوڈ کرتے ہیں۔ گٹ ہب جو ہے وہ ایک سرور ہے، تو آپ اس سے آسانی سے جو بھی پروجیکٹ ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو، چاہے وہ ویب کے ساتھ ہو یا اینڈرائڈ کے ساتھ ہو۔ تو اس کے ساتھ ساتھ کچھ سائٹس اور بھی ہے، وہ سائٹس بھی بتاؤں گا۔ تین یعنی 3 سائٹس میں نے بتا دیا۔ فورتھ میں یہ کہوں گا کہ آپ نے خان اکیڈمی اگر جانتے ہو یا آپ نے کبھی نام نہیں سنائے، تو خان اکیڈمی بھی سی بھی آپ بہت یہ بھی مختلف کورسز آن لائن کورسز کو پرووائڈ کرتا ہے۔ اور اگر آپ نے اس کا ٹیٹوریل دیکھنا ہے تو یوٹیوب پر اس کا بہت زیادہ ٹیٹوریل بھی ہے۔ تو آپ دیکھو اس نے یہ لکھا تھا کہ لرنر اسٹارٹ ہیئر، ٹیچر اسٹارٹ ہیئر، پیرنٹ اسٹارٹ ہیئر۔ تو یہ دیکھو اس میں مختلف جو ہے کورسز ہے، یہ جتنے بھی ہے سب کورسز ہے۔ تو آپ نے جو بھی اس میں کچھ کورسز اس میں بھی فری ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس سے بھی فائدہ لے سکتے ہو خان اکیڈمی سے۔ تو لاسٹ میں یہ بتاؤں گا، بہت پاپولر سائٹ ہے، اگر آپ نے انیشیل لیول کے ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے، www.3school یعنی W3 schools میں یہ بات ہے کہ آپ کو ایک انیشیل سکھا رہا ہے جتنا بھی پروگرامنگ کی لینگویج ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہو HTML ہے، CSS ہے، جاوا اسکرپٹ، SQL، PHP، بوٹسٹریپ، جیکیوری، اینگولر۔ تو اس طرح جو ہے بہت زیادہ لینگویج ہے، یہ سب جو ہے اس میں یہ لینگویج آپ سیکھنا چاہتے ہو تو سیکھ سکتے ہو۔ یہ آپ کو فری میں مل جاتا ہے، بہت خوبصورت طریقے سے لکھا ہے، اور آپ نے ہر کوڈ کی جو ہے مطلب لکھا ہوگا۔ ابھی آپ دیکھو ڈاک ٹائپ HTML ہے، ٹائٹل ہے، تو ادھر جو ہے آپ کو کیا کیا ایکسپلین بھی کیا تھا کہ آپ نے HTML کیا ہے، اور یہ ابھی آپ دیکھو اس کا انٹروڈکشن ہائپر ٹیکسٹ مارک اپ لینگویج ہے، اور اس نے پہ سمپل کوڈنگ لکھا۔ کوڈنگ کے بعد اس نے ہر کوڈ کا مطلب بتا دیا کہ اس کا کیا مطلب ہے۔ تو یہ ڈکلیریشن کے لیے یوز ہوتا ہے، اور یہ جو ہے روٹ ایلیمنٹ ہے، اور اس طرح ہیڈ جو ہے میٹا ٹیگز ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ان سب کو جو ہے بہت خوبصورت طریقے سے ایکسپلین کیا تھا، تو یہ تھا، پھر رن بھی کیا تھا آپ کو۔ تو بات ایسا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، اس سے بھی بہت کافی ہیلپ لے سکتے ہو۔ تو سائٹس تو بہت زیادہ ہے، لیکن کچھ سائٹ جو ہے وہ بہت زیادہ پاپولر ہے، تو میں نے جو پاپولر سائٹ ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا تھا۔ لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ اگر کسی چیز کی بھی سمجھ نہیں آئی تو آپ نیچے کمنٹ کرو، تو کمنٹ کے ذریعے انشاءاللہ ہم آپ کو رپلائی کریں گے، اور اگر کسی چیز کی بھی آپ کو پرابلم ہے تو ہم اس کو سولو کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میں آپ لوگوں کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارا چینل کو سبسکرائب کرو۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملیں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔